साथ इस वक्त मौजूद है इशफाक गिलकार, जो बीजेपी के डिस्ट्रिक्ट सेक्रेटरी श्रीनगर के हैं, एज वेल एज कोऑर्डिनेटर खानियार के हैं। सर, आपका सबसे पहले खैर मकदम है। थैंक यू। गिलकार साहब, स्पोर्ट्स में आपका बहुत बड़ा इंटरेस्ट रहा है, वेट लिफ्टिंग में। तो पहले बताइए, कब वेट लिफ्टिंग में आपका बहुत बड़ा इंटरेस्ट रहा, इसके बारे में पहले बताइए। जी, वेट लिफ्टिंग में नहीं, मैं बॉडी बिल्डिंग में था जी। और अभी भी बॉडी बिल्डिंग करता हूँ बिकॉज इट इज़ गुड टू बी फिट। अगर आपको कुछ करना है किसी कौम के लिए तो पहले अपने आप को फिट रखना बहुत ज़रूरी है और लाजमी है। तो मैं बॉडी बिल्डिंग के साथ वाबस्तगी रखता हूँ और मैंने कई कंपटीशंस भी खेले हैं, बॉडी बिल्डिंग कंपटीशंस, जिनमें मैंने कई प्लेसेस भी निकाली है। जो यहाँ पे एसोसिएशन जो यहाँ पे है, बॉडी बिल्डिंग एसोसिएशन जो यहाँ पे एक कंपटीशन करवाते हैं, तो उनमें मैंने बहुत सारी बार मतलब प्राइजेस भी जीते हैं। फिर आप पॉलिटिक्स में आ गए। एक एम होता है, अगर इंसान पॉलिटिक्स ज्वाइन करता है, या कोई डॉक्टर बनता है, कोई इंजीनियर बनता है, कोई KS IAS बनता है, तो एक मतलब दिल में जहन होता है कि मैं कुछ करूँगा। आप पॉलिटिक्स में आ गए, तो कैसे पॉलिटिक्स में आ गए, उसके उस कैरियर में के बारे में कुछ बताइए। देखिए, पहली बात, मैं एक जो मेरा एक एक हर किसी इंसान का एक बैकग्राउंड होता है। मेरा बैकग्राउंड पॉलिटिक्स से कोई वाबस्तगी नहीं मैं रखता हूँ। मैं एक बिजनेसमैन हूँ। मैं एक्सपोर्ट करता हूँ। आई एम एन एक्सपोर्टर बाय प्रोफेशन। बट मैं पॉलिटिक्स में कैसे आया, क्योंकि देखिए, बचपन से हम देख रहे हैं कि यहाँ पे कश्मीर में क्या हो रहा है। तो वही मुद्दे नज़र रखते हुए मैंने खुद में एक ठान ली कि मैं कुछ लोगों के लिए कुछ करना चाहता हूँ। इसके लिए मैं पॉलिटिक्स में आ गया, क्योंकि जितने भी यहाँ पे मैंने पार्टीज़ देखी है, इन्होंने कुछ नहीं किया है लोगों के लिए, खाली अपने अपनी। देखिए, पहले सबसे सुन्नत है, अगर आप सियासत भी करेंगे तो कौम को फ़ायदा पहुंचना चाहिए। इन्होंने क्या किया है कि अपने लोगों को फ़ायदा पहुंचाया है, जो अपने लोगों तक ही महदूद रखे वो फ़ायदे, जो सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से जो स्कीम्स आती है वो अपने अपने मतलब अपने वर्कर्स या वगैरह के लिए रखे। तो मैं ये चाहता, मैं इसलिए पॉलिटिक्स में आया कि मैं कुछ लोगों के लिए करना चाहूँगा। इंशाल्लाह आगे मेरी जद्दोजहद जारी है लोगों के हित में काम करने के लिए। रीजनल पार्टीज तो बहुत थी, लेकिन बीजेपी ही क्यों? देखिए, हर किसी का अपना एक पॉइंट ऑफ व्यू होता है। मेरा पॉइंट ऑफ व्यू कुछ डिफरेंट है। देखिए, रीजनल पार्टीज जो है, मैं किसी को ये नहीं बोलूँगा कि कोई रीजनल पार्टी गलत है। देखो, हर हर किसी पार्टी की एक मतलब अलग एक आइडियोलॉजी होती है। तो बीजेपी मैंने इसलिए ज्वाइन की कि इनकी आइडियोलॉजी डिफरेंट है। तो यहाँ पे सब बोलते हैं कि बीजेपी मुसलमानों की दुश्मन है, लेकिन भाई साहब, फ्रैंकली स्पीकिंग मैं मुझे ऐसा कुछ नहीं लगा। क्योंकि जितने भी इन्होंने कार्य किए, जो हमारे आदरणीय प्रधानमंत्री है श्री मोदी जी, तो जब मैंने इनके बारे में पढ़ा, जो इन्होंने काम किए हैं और ये जो करना चाहते हैं, जो इनका व्यू है, तो मुझे पर्सनली बहुत पसंद आया। इसके लिए मैंने बीजेपी ज्वाइन की। और आप खुद देखिए कि कितना मतलब यहाँ पे ग्राउंड पे बीजेपी ने, जबकि यहाँ पे लॉकडाउन भी हुआ, कोविड भी हुआ, खाली हमारी बीजेपी है जो लोगों के हित के लिए खड़ा रही पूरे ग्राउंड पे। तो इसके लिए मैं बीजेपी ज्वाइन किया हूँ और आगे इंशाल्लाह मैं ये चाहूँगा कि मैं बीजेपी में रह के अपनी कौम के लिए कुछ करूँ। कल ईद उल जुहा का पहला दिन है, आपको भी जी पता होगा, तो क्या जी। आपकी तरफ से मैसेज रहेगा? देखिए, कल इंशाल्लाह ताला ईद है। मैं सब जितने भी हमारे मतलब मुसलमान भाई है या जितने भी हमारे देशवासी हैं, उनके लिए मेरा ये पैगाम, मैं ये उनको अपनी पुरजोर दिल की गहरी उम्मीद मतलब ये कहना चाहूँगा कि आई विश देम हैप्पी ईद मुबारक टू द होल इंडिया एंड होल जम्मू एंड कश्मीरी। तो मेरी ये मैसेज रहेगी कि देखिए, अगर ईद आ रही है, हर कोई बच्चा इस टाइम ईद के लिए बाहर निकलता है। जब हम भी बच्चे थे, हम भी बाहर निकलते थे, ईदी लेते थे, फिर बाहर मार्केट में जाते थे, ख़रीदो फ़रोख्त मतलब वो एंजॉय करते थे। तो मैं ये मतलब पेरेंट्स से मैं गुजारिश करना चाहूँगा कि अपने बच्चों को लेके अपने घर में ही एंजॉय कीजिए। और हाँ, अगर कोई बच्चा बाहर भी निकलता है तो इन अ प्रॉपर वे ही शुड फॉलो द मतलब उसके पेरेंट्स को, बच्चे को तो पता नहीं है कि गाइडलाइंस क्या है, जो WHO ने मतलब यहाँ पे मुहैया करवाई है पूरे वर्ल्ड में कि ऐसे गाइडलाइंस है। तो वो गाइडलाइंस फॉलो करके इनको मास्क लगाने चाहिए बच्चों को। सैनिटाइज, प्रॉपर सैनिटाइजेशन, मतलब इनको सैनिटाइज़र, एक छोटा सा सैनिटाइज़र आता है, वो साथ में रख के इनको मतलब बाहर जाना चाहिए। और ज़्यादा मतलब मैं ये पुरजोर गुजारिश करूँगा लोगों से कि घर में ही रह के एंजॉय करें। इस वक्त साहब, आपको पता ही होगा, इस कोविड 19 में लोग बहुत मुतासर हो गए हैं। जी, कुछ ऐसे भी लोग थे जो दिन को कमाते थे, शाम को खाते थे। आपकी बिल्कुल। तरफ से क्या मैसेज रहेगा हर लोकलिटी के लिए कि मुसलमान हमेशा हर एक की मदद, हर एक का ध्यान रखते आए हैं, जी, तो क्या करना चाहिए हमें
ان کے دیکھیے لیے؟ صحیح بخاری میں ہے جو ہمارے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بخاری اس امام بخاری ہے، انہوں نے سنتیں لکھی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ جو ایک شخص کچھ کھائے تو پہلے وہ یہ دیکھے کہ آپ نے جو ان کا ہمسایہ ہے کہ اس کے گھر پہ کچھ ہے کہ نہیں. تو میں پرزور اپیل کرنا چاہوں گا جتنے بھی ہمارے گزارمند لوگ ہیں جن کے پاس اللہ تعالیٰ نے ان کو بخشا ہے گزارا، وہ دیکھے کہ کون ضرورت مند ہے تو ان کو وہ اپنی طریقے سے مطلب یہ نہیں کہ پبلسٹی باہر جا کے ان کی ہیلپ کرے، اندر اندر سے ہی مطلب جو ایک سنت ہے، مطلب وہ ایک حدیث ہے، چہلی حدیث اس کتاب کا نام ہے، وہ اس کا بولتے ہیں عدت المومنین کخذل کیف، مومن کا وعدہ ایسا ہے جیسے ہاتھ میں پکڑ لینا، اس کا مطلب ہے عدت المومنین کخذل کیف، مطلب ایک ہاتھ سے لینا. اگر آپ ایک ہاتھ سے کسی کو دو گے تو دوسرے ہاتھ کو پتہ نہیں چلنا چاہیے. تو میں مطلب پرزور اپیل کرنا چاہوں گا جتنے بھی ہمارے بھائی ہیں جن کو اللہ تعالیٰ نے گزارا دیا ہے، لوگوں کی زیادہ سے زیادہ ہیلپ کرے. اور جو ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن ہے وہ بھی اس ٹائم مطلب دیکھیں وہ بھی ہیلپ کر رہی ہے لوگوں کی. اگر وہ ڈائریکٹلی ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کے پاس بھی جائیں گے تو انشاءاللہ وہ بھی ہیلپ کریں گے. اشفاق صاحب، میرا ایک آخری سوال رہے گا آپ سے، جو بہت میری مطلب میں سمجھتا ہوں کہ وہ ایک اہم سوال ہے. جی. آپ کو پتہ ہی ہوگا یوتھ کے بارے میں. میں آخری سوال آپ سے کروں گا. یوتھ کے لیے، جو آج کل جو یوتھ جو ڈرگ کی طرح زیادہ کھینچا جا رہا بالکل ہے، بالکل. تو اشفاق صاحب آپ بتائیے آپ کی طرف سے یوتھ کے لیے کیا پیغام رہے گا، اور آپ کیا یوتھ کے لیے کرنا چاہتے ہیں، کیونکہ آپ خود ایک یوتھ لیڈر ہو، ڈائنامک ہو، تو آپ کی طرف سے کیا رہے گا ان کے لیے؟ دیکھیے یوتھ کے لیے میرا یہ پیغام رہے گا، جتنے بھی میرے بھائی ہیں بہت یژھان یہ کٲشِر پٲٹھۍ وَنُن، یِم تہِ میٲنۍ کٲشِر بٲے چھِ ییٚتہِ یِم مُبتلا چھِ گٔمٕتۍ ڈرٛگَس منٛز، اَتھ کٔرِنۍ یِم، یہِ چھُ وٕچھِو سورُے چھُ رۄب العالمیٖنَن تھوٚمُت پانَس تام، رۄبَن چھِ دیُتمُت اَکھ عقل، یہِ چھِ اِستعمال کَرٕنۍ کہِ میٛانہِ خٲطرٕ کیٛاہ روزِ صحیح، میٛانہِ خٲطرٕ کیٛاہ روزِ غلط. اگرے وۄنۍ اِنسان، اگرے وۄنۍ کانٛہہ لٔڑکہٕ یا کانٛہہ بَچہِ چھُ گوٚمُت مطلب مُبتلا یَتھ منٛز، میون اَکھ چھُ مطلب اَکھ میون پٔرسنل پویِنٹ آف وِو چھُ کہِ سُہ گژھِنۍ سپوٹسَس کُن. یُتھُے سُہ سپوٹسَن کُن گژھِ، سپوٹسَس کُن گژھِ، کُنہِ تہِ مطلب سپوٹسَس منٛز چھِ واریاہ کیٹَگریٖز، چاہے کرکٹ چھُ، چاہے باڈی بِلڈِنٛگ چھِ، چاہے ویٹ لِفٹِنٛگ چھِ، چاہے ساکَر چھِ، یِم گِنٛدِنۍ یِم گیمٕز، یِم آٹومیٹِکلی یِن یِم مطلب یُس یِمن پَنٕنۍ پرٛٲنۍ سۄ لایف ٲس یِم یِن تَتھ لائفہِ منٛز واپس. زیادہ سے زیادہ میری یہ اپیل رہے گی یوتھ کے لیے کہ اسپورٹس میں جائیے، اپنی زندگی کو بچائیے. دیکھیے مطلب یہ جو ڈرگز ہے، یہ ڈرگ وغیرہ ہے، اس میں کچھ نہیں رکھا ہے، بس آپ اپنی مطلب جو آپ کی فیملی ہے ان کا نام بدنام کر رہے ہیں. اور مطلب اپنے آپ کو پہلے دیکھیے، سب سے زیادہ پہلے اپنے آپ کو امپورٹنس دینی چاہیے. اپنا جو ان کی زندگانی ہے اور ان کی جوانی ہے وہ ختم ہو رہی ہے اس یوتھ سے، یہ اس ڈرگ سے. جو یہ ڈرگ مافیا ہے میں اس کے بہت خلاف ہوں، اور میں چاہوں گا جتنے بھی ہمارے پولیس، جتنے بھی آفیشلز ہیں ہمارے قابل ہے، دیکھیے جیسے ہمارے ایس ایس پی صاحب ہے حسیب صاحب، تو یہ انہوں نے ایک ڈرائیو چلائی ہے. یہ بہت سارے آئے دن دیکھتے ہوں گے کہ بہت سارے ڈرگ پیڈلرز دے ہیو بین اریسٹڈ بائی دا پولیس. اینڈ میں یہ چاہوں گا کہ عام جنتا جو ہے اگر وہ دیکھے کسی ڈرگ پیڈلر کو جو بچوں کو خراب کر رہا ہے، ڈرگز بیچ رہا ہے، تو ان کا یہ پہلا فرض بنتا ہے اور سنت ہے کہ وہ پولیس کو جا کے بتائیے مطلب یہ ڈرگ فلانی بندہ یا کوئی بھی جس کسی لوکیلٹی میں سری نگر میں ایسا ہو رہا ہے، وہ پولیس کے پاس جا کے اس کی کمپلینٹ کرے. اور میری پرزور گزارش رہے گی یوتھ سے کہ بچو بھائی، اپنی زندگی کو بچاؤ اور اپنے اہل و عیال کو بچاؤ. یہ اشفاق صاحب، آپ نے اپنا قیمتی وقت دے دیا، ہمارے ساتھ بات کی، آپ کا بہت بہت شکریہ. پلیزر، تھینک یو ویری مچ.